नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ने शब मेराज पे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों बुलाया? क्या वजह थी, क्या बात थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शब मेराज में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया? क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और शौकत, उनका मकाम और मर्तबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर लम्हे और हर नबी और हर रसूल और हर पैगंबर के दरमियान अल्लाह ने बता दिया कि एक मेरा महबूब है जिसकी वजह से मैंने कुल कायनात आलम का वजूद बख्शा है। और वो शान और शौकत, वो नूरे मोहम्मद हर एक के अंदर जलवागर रहा, जलवा नुमा रहा और हर नबी बाखबर रहा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक से। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मेराज पे बुलाया, बुराक का इंतज़ाम किया, जिब्रील को भेजा, रफ़ का इंतज़ाम किया। और जब आप बैतुल मुक़द्दस पहुँचे, जब रसूलुल्लाह बैतुल मुक़द्दस में तशरीफ़ ले गए, तो कोई नबी कहीं और अरब के, इराक़ के मुख्तलिफ़ शहरों में, मुख्तलिफ़ दूसरे मुल्कों में हर नबी अपनी अपनी कब्रों में आराम फरमा रहे थे, हर नबी अपनी कब्र में आराम कर रहे थे। कितना ज़माना, कितना अरसा गुजर गया, लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में तशरीफ़ ले जाने लगे तो बैतुल मुक़द्दस में हर नबी अपनी अपनी कब्र अनवर से निकल करके बैतुल मुक़द्दस में तशरीफ़ ले आते हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ ले जाते हैं तो 1,24,000 कमो बेश अंबिया अलैहिमुस्सलाम की आप इमामत फरमाते हैं और इसके बाद आप अपना मेराज सफ़र शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शब मेराज इसलिए बुलाया कि आका अलैहिस्सलाम की ज़ात और उनकी सिफात और उनके कमालात और उनके इख्तियारात दुनिया वालों के सामने उजागर करना था कि शबे मेराज की रात में बिस्तर भी गर्म रहा, कुंडी भी हिलती रही और निज़ाम कायनात वहीं का वहीं रुका रह गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब शबे मेराज में तशरीफ़ ले जाते हैं, जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा करते हैं। मुशाहिदा करने के बाद जो मेराज का सबसे बड़ा तोहफा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अता किया है अपने बंदों को, रसूल अल्लाह की उम्मत को, वो सबसे बड़ा जो तोहफा है वो नमाज का तोहफा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शबे मेराज रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुला करके जन्नत और दोज़ख का मुशाहिदा कराने के बाद जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रुखसती का मामला आया है, जब कोई मेहमान आता है और मेहमान आने के बाद जब वापस जाता है तो कोई ना कोई तोहफा दिया जाता है। अल्लाह ने अपनी बारगाह का सबसे मकबूल तोहफा, सबसे बेहतरीन तोहफा अपने बंदों को जो अता किया वो नमाज का तोहफा है। रसूल अल्लाह की उम्मत को नमाज का तोहफा दे करके महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में फिर दोबारा से भेजा। शबे मेराज से जब आपकी वापसी हुई तो तोहफा नमाज का रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। 50 वक्त का तोहफा, 50 वक्त की नमाजों का तोहफा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाया। छठे आसमान पे हज़रत मूसा कलीमुल्लाह से मुलाकात होती है। मूसा कलीमुल्लाह कहते हैं कि अरे अल्लाह के रसूल, ये 50 वक्त की नमाज आपकी उम्मत ना पढ़ पाएगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि जाओ फिर ये अल्लाह की बारगाह में ये नमाजों को कम कराओ। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जाते हैं। हर बार 5 वक्त की नमाज कम होती है, हर बार 5 वक्त की नमाज कम होती है। दीदारे खुदाबंदी करने के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 मरतबा अल्लाह के हुजूर हाजिर होते हैं। ऐ परवरदिगार आलम, हमारी उम्मत बड़ी नातवा है, बड़ी कमजोर है, बड़ी लागर उम्मत है, इतनी नमाजें नहीं पढ़ पाएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 9 बार जाने में 5-5 वक्त की नमाजों को कम किया तो 45 रकात नमाज कम हो गई। लेकिन रब्बे कायनात ने वादा फरमाया, ऐ मेरे महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपकी उम्मत 5 वक्त की नमाज अदा करेगी तो मैं उसको सवाब 50 वक्त का अता करूंगा। ये देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों के साथ
کتنی بڑی کرم فرمائی کی ہے، کتنا بڑا فضل فرمایا ہے، کتنا بڑا انعام دیا ہے اللہ نے کہ 50 وقت کی نماز کا ثواب تم کو دیا جائے گا، لیکن تمہیں پڑھنا 5 وقت ہے۔ 5 وقت کی نماز آپ کو ادا کرنا ہے، اللہ آپ کو ثواب 50 وقت کی عنایت کرے گا۔ شب معراج تحفہ جو ملا ہے وہ نماز کا تحفہ ملا ہے، اللہ نے جو رسول کو تحفہ دیا ہے وہ نماز کا تحفہ دیا ہے۔ اب امت کے اوپر یہ فریضہ ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو تحفہ دیا ہے وہ نماز کا تحفہ دیا ہے۔ تم خلوت میں رہو، تم جلوت میں رہو، تم دنیا کے کسی بھی سفر میں رہو، لیکن یہ اللہ کا دیا ہوا تحفہ رسول اللہ کو ہے، رسول اللہ نے تمہیں دیا ہے۔ تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر پیار ہے، رسول اللہ سے تمہیں عشق ہے، رسول اللہ سے تمہیں محبت ہے، اور اللہ کے تم بہترین بندے بننا چاہتے ہو، اللہ کی نظر میں سرخرو ہونا چاہتے ہو، اللہ کی نظر میں تم کامیاب ہونا چاہتے ہو، اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام چاہتے ہو، رسول اللہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک چاہتے ہو، اور تم کو بھی معراج اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری معراج ہو جائے، تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے تحفے کو قبول کرو اور نماز پنجگانہ ٹائم ٹو ٹائم ادا کرو۔ اگر تم ٹائم سے نمازیں پڑھو گے تو تمہارے لیے سب سے بڑی معراج یہی ہے۔ ایک رسول اللہ کو معراج اللہ کے حضور اللہ کی بارگاہ میں تشریف لے گئے، اور تمہاری معراج یہ ہے کہ تم مسجد میں جا کر کے اللہ کے حضور اپنی پیشانی کو جھکا دو اور خدا کا دیدار کر لو۔ اگر تم خدا کا دیدار نہیں کر سکتے تو خدا تمہارا دیدار کر رہا ہے، خدا تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اگر تمہارا ایمان اور مضبوط اور مستحکم اولیاء کاملین کی طرح ہو جائے، اور جس طرح سے ان کے ایمان مستحکم اور مضبوط تھے، تو تم کو بھی اللہ رب العزت اپنا دیدار عطا فرمائے گا، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اگر تم یہ سوچو کہ ہم نماز ادا کر رہے ہیں کہ ہم خدا کو دیکھ رہے ہیں، اگر تمہارا ایمان اتنا مضبوط نہ ہو تو یہ دیکھو کہ خدا ہمیں دیکھ رہا ہے۔ تو ہمارے لیے جو سب سے بڑی معراج ہے مسجد میں جانا، اللہ کے حضور اپنی پیشانی کو جھکا دینا، یہی ہمارے لیے معراج ہے۔ معراج کا سب سے بڑا تحفہ مسلمانوں یہ ہے، ایمان والوں یہ ہے، رسول اللہ کے امتیوں یہ ہے کہ تم کو اللہ نے سب سے بڑا تحفہ نماز کا دے کر کے رسول اللہ کو دنیا میں پھر شب معراج سے واپس کیا، اور معراج کا تحفہ اللہ کی بارگاہ سے، معراج میں تحفہ اللہ کی بارگاہ سے نماز کا تحفہ لے کر کے آئے ہیں رسول اللہ، اور ہمیں اور آپ کو سب کو اس تحفے کو قبول کرنا چاہیے اور اس پہ عمل پیرا ہونا چاہیے۔ ہمیشہ وقت ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں رہیں، ان کی محبت میں رہیں، نماز کی جستجو میں رہیں، نماز کے خواہش مند رہیں، نماز کے طلبگار رہیں۔ جیسے ہی مسجد سے اذان کی آواز آئے اللہ اکبر، کامیابی کی طرف آ جاؤ، اللہ بہت بڑا ہے، حیا علی الفلاح حیا علی الصلاح، اس اذان کے الفاظوں کو اگر تمہارے کانوں میں جاتے ہیں اور تم مسجد نہیں جاتے ہو، تم رسول اللہ کے اس تحفے کو ٹھکرا رہے ہو، اور ٹھکرانے کا گناہ کتنا بڑا ہوگا، قبر بھی تمہاری اندھیری ہوگی، میدان محشر میں ذلت اور رسوائی کا سبب بنے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔